बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बड़ी खबरें हैं, तीन बड़ी खबरें हैं। तीनों के अंदर की खबर आपको देंगे क्योंकि डेवलपमेंट्स तेज़ी के साथ बदल रही हैं और वफाकी दारुल हुकूमत में अजीब व गरीब किस्म की चहमगोइयाँ भी शुरू हो गई कि ये हो क्या रहा है। कुछ फैसला साज कुव्वतें हैं, उनको समझ नहीं आ रही कि इसके पीछे कौन है, और कुछ जो फैसला समझने वाले हैं उनको फैसले की समझ नहीं आ रही, क्योंकि बहुत तेज़ी के साथ डेवलपमेंट हुई। सबसे पहली डेवलपमेंट तो ये हुई कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने आज खुद नोटिस ले लिया। 6 जजेस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के थे, उन्होंने ख़त लिखा, उसके ऊपर आज खुद नोटिस ले लिया आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत, और 7 रुकनी बेंच बना दिया जो कि परसों यानी कि 3 तारीख को इसकी समाअत करेगा, और अटॉर्नी जनरल को नोटिस भी जो है वो जारी कर दिया। दूसरी बड़ी खबर आई कि जो हुकूमत ने एक रुकनी कमीशन या यक रुकनी कमीशन बनाया था साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब तसद्दुक़ जिलानी की सरबराही में, तो जिलानी साहब ने उस कमीशन की सरबराही से इनकार कर दिया, माजरत कर दी, और कहा कि जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस मामले को खुद देख रहे हैं तो मुनासिब नहीं लगता कि वो इसकी इंक्वायरी करें। वैसे भी उनको इसके ज़वाबतकार या TORs उसके ऊपर एतराज़ है। और फिर आज की सबसे बड़ी इन दोनों खबरों से भी बड़ी खबर, तोशा खाना केस में इमरान खान की सज़ा मुअत्तल कर दी गई। ना सिर्फ इमरान खान की बल्कि बुशरा बीबी की भी सज़ा मुअत्तल कर दी गई, और हैरत अंगेज़ तौर पर नैब ने इसकी मुखालफत नहीं की, बल्कि कहा कि ये सज़ा मुअत्तली का केस बनता है। ये आप अंदाज़ा लगा लें, अब ईद के बाद इसके ऊपर समाअत होगी। तो लग ये रहा है कि अब ये जो बुशरा बीबी हैं वो तोशा खाना केस में ज़माना जो क्योंकि वो अब उनकी हो गई है मुअत्तल, सज़ा मुअत्तल होगी तो वो तो रिहा हो जाएंगी। खान साहब नहीं होंगे क्योंकि खान साहब को सज़ा हुई है, जो साइफ़र का केस है उसमें उनको ऑलरेडी सज़ा जो है वो हो चुकी है, वो मुअत्तल नहीं हुई। लेकिन आने वाले दिनों में कहा जा रहा है वो भी हो सकती है, और ये भी यहाँ पे शुनीद है वफाकी दारुल हुकूमत में कि हो सकता है कि इमरान खान छोटी ईद जो है बनी गाला में गुजारें। तो ये बहुत कुछ चल रहा है। आज एक ही दिन बड़ी खबरें, 3 बड़ी डेवलपमेंट्स, और तीनों मैंने आपको जो है वो बता दी। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने अपने साथी जजेस के साथ मशावरत के बाद, क्योंकि एक कमेटी बनी हुई है, उस 3 रुकनी कमेटी ने फ़ैसला किया। उस फैसले की रोशनी में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जजेस ने ख़त लिखा था कि हमारे अमूर में, हमारे कामों में एजेंसियाँ मुदाखलत करती हैं, खुफिया एजेंसी मुदाखलत करती है, उस ख़त की तहकीकात के लिए आज खुद नोटिस ले लिया है, और 7 रुकनी बेंच जो है वो इसकी समाअत जो है वो अब करेगा। परसों यानी कि 3 अप्रैल को अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को नोटिस जारी कर दिए गए हैं, और हुकूमत पाकिस्तान का वो मौक़िफ़ सामने रखेंगे, और उसके साथ साथ फिर ये इस ख़त के अंदर जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं, अब सुप्रीम कोर्ट ख़ुद इस ख़त को जो है वो सुनेगी। हालांकि ये ख़त जो था वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा गया था, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पहले तो इसके ऊपर वज़ीर आज़म से जो मुलाकात की थी उसमें ये इत्तफ़ाक़ हुआ था कि एक इंक्वायरी कमीशन, जुडिशल इंक्वायरी कमीशन जो है वो बनेगा, इसकी इंक्वायरी करेगा, और वो जुडिशल इंक्वायरी जो कमीशन है उसके लिए जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक़ हुसैन जिलानी का जो नाम था वो सामने आया था। जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक़ हुसैन जिलानी ने आमादगी ज़ाहिर की थी तो उनका नाम दिया गया था। चीफ जस्टिस से भी हुकूमत पाकिस्तान ने हफ्ता को यानी कि 30 मार्च को उनके साथ बाकायदा मुशावरत की, उनके साथ बाकायदा जो है रब्ता किया, और फिर उसके बाद जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक़ जिलानी का नाम सामने आया। तो लेकिन आज जो है वो लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई कि जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक़ हुसैन जिलानी जो हैं वो एक ख़त लिखते हैं वज़ीर आज़म को, और वज़ीर आज़म को लिखे गए ख़त में वो कहते हैं कि जनाब मैं इस कमीशन की सरबराही से माज़रत करता हूँ, क्योंकि ये जो कमीशन है ये आइन के आर्टिकल 209 उसके जो पैरामीटर्स हैं मेरे ख़्याल में उसके ऊपर ये पूरा नहीं उतरता। और साथ ही उन्होंने कहा कि चूँकि जो 6 इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं उन्होंने ये ख़त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा जिसके सरबराह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, तो मेरा ये मुनासिब नहीं है कि जब एक आला फोरम जो है उसको ख़त लिखा गया है तो फिर जो है वो उसकी इंक्वायरी जो है वो करें।
اور پھر انہوں نے کہا کہ اس کے جو TORs ہیں، جو ضابط کار ہیں، اس کے اوپر بھی ان کو جو ہے وہ اعتراض ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جب ان کو اس کے اوپر اعتراض ہے تو وہ نہیں سمجھتے کہ وہ اس کی انکوائری کریں، تو لہٰذا وہ شکریہ ادا کرتے ہیں وزیر اعظم کا، چیف جسٹس آف پاکستان کا، کہ ان کے اوپر جو ہے وہ اظہار اعتماد جو ہے وہ کیا گیا، لیکن وہ انکوائری نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ مناسب ہوگا، بہتر ہوگا کہ چونکہ یہ ایک ادارہ جاتی معاملہ ہے تو پھر چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ خود اس کی جو ہے وہ انکوائری کریں اور اس معاملے کو دیکھیں، اور اس کو ادارہ جاتی جو سطح ہے اس کے اوپر ہی جو ہے وہ حل کر لیا جائے، اس کو نپٹا دیا جائے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ بہت ضروری ہے کہ تاکہ جو انصاف جو ہے وہ ہمیں ہوتا ہوا جو ہے وہ نظر آئے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ان کی طرف سے ایک چیز اور بھی جو ہے وہ آپ کو میں بتا دوں کہ یہ بات کہی گئی کہ پاکستان چیف جسٹس پاکستان ادارہ کے سربراہ کے طور پر ادارہ جاتی سطح پر یہ معاملہ حل کر سکتے ہیں، اس لیے ایک رکنی کمیشن کی سربراہی سے میں جو ہے وہ معذرت کرتا ہوں۔ یہ ان کی طرف سے سامنے جو چیز ہے وہ آ گئی۔ اب ایک اور ڈیولپمنٹ میں آپ کو بتا دوں کہ جو وہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ آج خود نوٹس والی میں نے آپ کو بتا دی بات، یہ خبر بڑی خبر ہے کہ اور اس میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ جناب آج جو چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، انہوں نے آج توشہ خانہ کیس میں بانی PTI تحریک انصاف عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کی سزا معطل کر دی ہے اور انہیں رہا کرنے کا حکم دیا ہے۔ رہائی عمران خان کی تو نہیں ہو سکتی، بشرا بی بی کی ہو جائے گی۔ روبرو آج پیش ہوئے عدالت کے پراسیکیوٹر نیب کی جانب سے امجد پرویز، اور دوران جو سوال تھے چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ علی ظفر صاحب اگر آپ اپیلوں پر دلائل دیں گے تو ہم آپ کو نہیں سن سکتے، سائفر کیس میں اپیلوں کو سنا جا رہا ہے، دونوں اپیلوں کو ایک ساتھ نہیں سنا جا سکتا۔ اور توشہ خانہ کیس آج سن کر کل سماعت کے لیے نہیں رکھ سکتے، سائفر کیس میں FIA کے دلائل شروع ہونے ہیں، ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کتنا وقت لیتے ہیں، ہم توشہ خانہ کیس کو عید کے بعد رکھ لیتے ہیں۔ بعد میں انہوں نے توشہ خانہ کیس میں جب نیب کو پوچھا کہ یہ آپ کا اس کے سزا معطلی کے معاملے کے اوپر کیا موقف ہے، تو حیرت انگیز طور پر نیب کے پراسیکیوٹر امجد پرویز نے کہا کہ جناب یہ سزا جو ہے وہ معطل کی جائے، فیصلے کا جائزہ انہوں نے لیا ہے تو لہٰذا یہ سزا معطلی کا کیس بنتا ہے۔ اس پر عدالت نے کہا کہ یہ نیب کا بڑا قابل تعریف موقف ہے، اس کو ہم سراہتے ہیں۔ بعد ازاں کیس کی جو سماعت ہے وہ عید کے بعد تک ملتوی کر دی گئی۔ یہ میں آپ کو بتا دوں 31 جنوری کو عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو توشہ خانہ ریفرنس میں 14 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی تھی۔ جو اس وقت کے جو جج تھے صاحب عدالت کے محمد بشیر، انہوں نے اڈیالہ جیل میں توشہ خانہ ریفرنس کا فیصلہ سناتے ہوئے عمران خان اور ان کی اہلیہ کو کسی بھی عوامی عہدے کے لیے 10 سال کے لیے نااہل بھی قرار دے دیا تھا۔ 78 کروڑ 70 لاکھ روپے جرمانہ بھی کیا گیا تھا۔ بعد ازاں 16 فروری کو عمران خان نے سائفر توشہ خانہ نکاح کیسز میں سزائی گئی سزاؤں کے خلاف عدالتوں سے رجوع کیا تھا، اور 26 فروری کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ نیب کیس میں بانی PTI اور بشرا بی بی کی سزا کے خلاف اپیلوں پر نیب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے طلب کیا تھا۔ 29 فروری کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ تحائف ریفرنس میں سزا کے خلاف پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی اپیلوں پر سماعت ملتوی کر دی تھی۔ پھر یہ بعد میں اس کے اوپر کیس جو ہے وہ سنا جاتا رہا، اور آج جو ہے وہ سزا دونوں کی جو ہے وہ معطل کر دی گئی ہے۔ تو یہ آج 3 بڑی اہم اور امپورٹنٹ خبریں آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور یہ وفاقی دارالحکومت میں جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ اب ایک نئی جو ہے وہ بحث شروع ہو گئی ہے کہ کیا عمران خان کے ساتھ ڈیل ہو گئی ہے، کیا اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان پھر ایک پیج پر آ رہے ہیں، کیا حکومت سے زیادہ عمران خان کی سربراہی میں اپوزیشن جو ہے وہ طاقتور ہو گئی ہے، کیا کوئی نیا سسٹم بننے جا رہا ہے، یا پھر جو چیزیں ہیں وہ کسی اور طرف جو ہے وہ جا رہی ہیں۔ ہم بھی اور آپ بھی اس کے اوپر نظر رکھیں گے اور آپ کو تازہ ترین معلومات سے جو ہے وہ آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ